बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे। आज की एक इंतहाई मुफीद वीडियो के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान चौधरी शहजाद साहिल। आज हम जिस टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं वो टॉपिक बहुत अहम है, बिलखसूस टीचर्स और पेरेंट्स के लिए ये टॉपिक बहुत अहम है, क्योंकि हम अक्सर जो है वो इस बात में कंफ्यूज रहते हैं। हमें इस बात का अंदाज़ा नहीं होता कि कोई बच्चा जो है वो कितना ज़्यादा ज़हीन है या कितना ज़्यादा ज़हीन नहीं है। बेसिकली हम जहानत को सिर्फ एक दो चीज़ों से नापते रहते हैं कि ये बच्चा जो है वो नंबर कितने लेता है, इसकी परसेंटेज क्या आती है। तो हम इसी चक्कर में लगे रहते हैं कि बच्चा जो है वो ज़हीन है भी या नहीं है। आज की वीडियो में मैं आपको 5 ऐसी खसूसियात या 5 ऐसी आदात कह लें कि मैं बच्चों की 5 ऐसी आदात बताऊंगा जिनसे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये बच्चा वाकई इंटेलिजेंट है या नहीं है। ये मुख्तलिफ रिसर्च से जो है ये बातें सामने आई हैं कि इंटेलिजेंट लोगों के अंदर कुछ क्वालिटीज़ और उनकी कुछ आदात होती हैं। तो उनमें से 5 क्वालिटीज़ या 5 हैबिट्स जो है वो आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ इंशाल्लाह शेयर करूंगा। बात करते हैं जी पहली आदत या पहली क्वालिटी की, क्यूरियोसिटी। क्यूरियोसिटी बेसिकली एक ऐसी आदत है जो ज़हीन लोगों के अंदर कूट कूट के भरी हुई होती है। अब चूंकि इसकी वजह क्या है, क्योंकि जिस शख्स के अंदर ये क्यूरियोसिटी है, तजस्सुस है, जुस्तजू है, लगन है, किसी भी चीज़ के बारे में जानने का जो है ना, वो कहते हैं ना, एक दिमाग में एक तड़प है अजीब सी कि यार ये ऐसा क्यों हो रहा है, ऐसा क्यों नहीं हो रहा, इसको कौन ऐसा कर रहा है, क्यों कर रहा है। ये सारे सवालात अगर आप देखते हैं कि कोई बच्चा आपसे इस किस्म के सवालात करता है, कोई बच्चा जो है वो आपसे छोटी छोटी चीज़ों के बारे में पूछता है कि भैया ये ऐसा क्यों हो रहा है, ये ऐसा क्यों नहीं हो रहा, ये ऐसा किस लिए हो रहा है, तो ये सारी बातें कि जिससे आपको लगे कि बच्चा जो है ना आपसे मुख्तलिफ किस्म के जो है वो सवाल करता है, तो इसका मतलब ये है कि वो बेसिकली एक इंटेलिजेंट इंसान है। क्योंकि जो बंदा सवाल करना जानता है ना, उसके अंदर नॉलेज जो है वो बहुत ज़्यादा आ सकता है, क्योंकि सवाल पहली चीज़ है जो आपको सीखने की तरफ लेकर जाती है। तो इंटेलिजेंट लोगों के अंदर जो है ये खसूसियत जो है वो बहुत ज़्यादा मौजूद होती है कि वो क्यूरियस होते हैं। इंतहा दर्जे की क्यूरियोसिटी जो है वो उनके अंदर पाई जाती है, तजस्सुस पाया जाता है। बात करते हैं जी दूसरी आदत की। दूसरी आदत ये है कि दे आर वेरी गुड लिसनर्स। जो इंटेलिजेंट लोग होते हैं उनकी एक खासियत ये भी होती है कि वो बहुत चीज़ों को डीपली सुनते हैं। यानी कि एक बात है ना कि आप बात कर रहे हैं या कोई और शख्स बात कर रहा है, मैं जी हाँ जी हाँ जी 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 हाँ जी हाँ जी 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 करता जा रहा हूँ, तो ऐसा नहीं है। जो इंटेलिजेंट लोग होते हैं वो उस बात को जो कोई शख्स कर रहा है उसको बड़ी गहराई से सुनते हैं, बड़ी तवज्जो से सुनते हैं। और याद रखिएगा, जितनी आप तवज्जो से सुनेंगे उतनी एक तो बात आपको समझ ज़्यादा आएगी, दूसरा उस बात का आप पर असर ज़्यादा होगा। ठीक है ना। तो जितनी आप तवज्जो से सुनेंगे उतनी उस बात को ज़्यादा से ज़्यादा आप अब्जॉर्ब करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा आप जो है वो अपने अंदर जज्ब कर सकते हैं, जिससे आपको जो है वो फ़ायदा मिलेगा। तो दूसरी आदत जो कि इंटेलिजेंट लोगों की होती है वो होती है कि वो अच्छे लिसनर्स होते हैं। वो जो है बहुत अच्छे अंदाज में हमतनगोश होकर जो है वो बात सुनने के आदी होते हैं। हैबिट नंबर 3, दे आस्क गुड क्वेश्चंस एट राइट टाइम। जो इंटेलिजेंट लोग होते हैं, जैसे मैंने पहले बताया कि उनके अंदर क्यूरियोसिटी बहुत ज़्यादा पाई जाती है, तो वो हर चीज़ के बारे में सवाल उठाते हैं। हर कोई भी नई चीज़ देखते हैं ना तो उसके बारे में सवाल उठाते हैं कि ये ऐसा क्यों है, ऐसा जो है वो किस लिए किया गया है, क्यों किया, किसने किया, कैसे किया, कब किया। इस किस्म के सवालात जो है वो उनके दिमाग में जन्म लेते हैं। फिर उन सवालात के जवाबात ढूंढने के लिए जो है वो, चूँकि उनकी आदत है ना सवाल करना, और याद रखिएगा जो चीज़ आपकी आदत है ना उस आदत को आप पूरा करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। तो जिस शख्स के अंदर ये आदत होगी कि सवाल उसने करना है, तो उस सवाल का जवाब ढूंढने के लिए भी वो किसी भी हद तक जा सकता है। तो वह बेसिकली एट द एंड जो है वो उस सवाल का जवाब ले ही लेता है, एट द एंड जो है वो उस सवाल के जवाब तक पहुंच ही जाता है। तो तीसरी आदत ये है कि वो अच्छे सवाल करना जानते हैं। वो जो है वो चीज़ों को खंगालना जानते हैं, चीज़ों को टटोलना जानते हैं, उनकी गहराई तक जो है वो जाना जानते हैं। हैबिट नंबर 4, दे एक्सेप्ट देयर मिस्टेक्स। बहुत बड़ी बात है जी। ज़हीन वो है जो अपनी गलतियों को तस्लीम कर ले, और उससे भी ज़्यादा बड़ा ज़हीन वो है, उससे भी ज़्यादा बड़ा जो है वो अक्लमंद वो है जो अपनी गलती को तस्लीम भी कर ले और फिर उसकी इस्लाह भी कर ले और मान ले कि हाँ मैं गलत था, झुक जाए। हज़रत अली करमल्लाहु वजहू का फरमान है कि झुकता वही है जिसमें जान होती है, वरना अकड़ना तो मुर्दों की पहचान होती है। तो
یہ انٹیلیجنٹ لوگوں کی جو ہے وہ کوالٹی ہوتی ہے کہ وہ اپنی مسٹیکس کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، اپنی غلطیوں کو تسلیم کر لیتے ہیں اور آئندہ جو ہے وہ ان غلطیوں کو دہراتے بھی نہیں ہیں۔ اور ویسے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، انہوں نے فرمایا کہ اگر آپ غلط ہیں تو آپ جھک جائیں، معافی مانگ لیں، اور اگر آپ کی عزت میں کمی آ گئی، میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ضمانت دیتا ہوں کہ کل قیامت والے دن اپنی جو عزت میں، آپ کی عزت میں جو کمی آئی ہوگی وہ مجھ سے لے لینا۔ اس سے بڑی اور کیا گارنٹی چاہیے؟ تو جھک جانا چاہیے۔ کبھی کبھی جو ہے نا ہمیں ہار کر جو ہے وہ جیت مل جاتی ہے، کبھی کبھی جو ہے وہ ہمیں ہار جانے میں ہی جیت جو ہے وہ ہوتی ہے۔ تو اس لیے اپنی غلطیوں کو تسلیم کر لینا چاہیے، اپنی غلطیوں کو ایکسیپٹ کر لینا چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کہ دوبارہ ان غلطیوں کو نہ دہرایا جائے۔ تو بیسیکلی یہ انٹیلیجنٹ لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ اپنی مسٹیکس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں اور پھر ان کو چینج کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور ان کو دہراتے نہیں ہیں۔ ہیبٹ نمبر 5، they know what they don't know۔ یہ بڑی کمال کی بات ہے کہ جو ذہین لوگ ہوتے ہیں نا، ان کو دو چیزیں بڑی اچھی طرح پتہ ہوتی ہے کہ وہ جانتے کیا ہیں اور وہ کیا نہیں جانتے۔ کہ ان کو یہ بھی پتہ ہوتا ہے کہ what they know، اور ان کو یہ بھی پتہ ہوتا ہے what they don't know۔ یعنی کہ سادہ الفاظ میں اگر میں یہ کہوں کہ ان کو اپنی خوبیوں اور خامیوں کا علم ہوتا ہے۔ دیکھیں ایک بات یاد رکھیے گا، جس شخص کو اپنی کوالٹیز، اپنی ویک پوائنٹس اور اپنے اسٹرانگ پوائنٹس کا پتہ ہے، وہ اپنے آپ کو زیادہ بہتر طور پر جو ہے وہ مینیج کر سکتا ہے اور وہ اپنے آپ کو زیادہ گرو کروا سکتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں وہ کسی ایسے کام میں پڑے گا ہی نہیں جس میں اسے پتہ ہے کہ یہ کام میرے بس کا ہے ہی نہیں ہے یا یہ کام مجھے آتا ہی نہیں ہے۔ تو بیسیکلی وہ کام وہی کرے گا جس کے اندر پہلی بات ہے اس کا انٹرسٹ ہے، دوسری بات یہ ہے کہ اسے وہ کام بھی آتا ہے۔ تو اسے اپنے بارے میں، یعنی کہ میں سادہ الفاظ میں یہ کہوں کہ جو ذہین شخص ہے اسے اپنی تلاش ہو چکی ہوتی ہے، اسے اپنے آپ کا پتہ چل چکا ہوتا ہے، وہ اپنی ذات کے بارے میں آگاہی رکھتا ہے۔ دیکھیے ایک بات بتاتا ہوں آپ کو، دنیا میں دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں۔ کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو پیپل سمارٹ ہوتے ہیں، اسٹریٹ سمارٹ ہوتے ہیں، جو لوگوں کے بارے میں جو ہے وہ زیادہ جانتے ہیں، جو لوگوں کے بارے میں زیادہ انٹرسٹ رکھتے ہیں، لوگوں سے بات چیت کرنا جو ہے وہ زیادہ اچھا لگتا ہے ان کو۔ اور کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اپنے اندر جو ہے وہ ڈوبے رہتے ہیں، جن کو اپنی ذات کے بارے میں زیادہ علم ہوتا ہے، تو جن کو اپنی خودی کا پتہ ہوتا ہے۔ جیسے اقبال نے کہا نا، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ تو اسے اپنی ذات، اپنی خودی کا جو ہے وہ علم ہوتا ہے کہ میں کون ہوں، میری زندگی کا مقصد کیا ہے، مجھے اللہ نے اس کائنات میں جو بھیجا ہے وہ کس مقصد کے لیے بھیجا ہے۔ کیونکہ اللہ کی بنائی ہوئی کوئی چیز بھی جو ہے وہ بے معنی اور بے مقصد نہیں ہے، اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے، کوئی نہ کوئی جو ہے وہ پرپز ہے، کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی ریزن کے تھرو وہ پیدا کی گئی ہے۔ تو اگر آپ کو 5-5.5 فٹ کا اللہ نے پیدا کیا ہے تو یہ بلا وجہ نہیں ہے، بلا وجہ نہیں ہے، بے مقصد نہیں ہے، بے معنی نہیں ہے، آپ کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے۔ وہ شخص جو اپنے بارے میں علم رکھتا ہے اسے اپنے اس مقصد کا پتہ چل جاتا ہے، وہ اپنی تلاش کر لیتا ہے، وہ اپنے بارے میں جو ہے وہ آگاہی حاصل کر لیتا ہے۔ اور ایسے لوگ جو ذہین ہوتے ہیں ان کے اندر یہ کوالٹی موجود ہوتی ہے کہ انہیں اپنی سکلز کا پتہ ہوتا ہے، اپنے اسٹرانگ پوائنٹس، اپنے ویک پوائنٹس، دونوں چیزوں کا پتہ ہوتا ہے۔ تو آج سے انشاءاللہ آپ بھی کوشش کیجئے گا کہ کسی بھی شخص کو ذہین یا کن ذہن کہنے سے پہلے کچھ کوالٹیز چیک ضرور کر لیجئے گا کہ آیا اس کے اندر یہ کوالٹیز موجود ہیں یا نہیں ہے۔ تو اگر اس شخص کے اندر کوئی نہ کوئی ایسی کوالٹیز جو میں نے آپ کو 5 بیسیکلی بتائی ہیں، ان میں سے کچھ موجود ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شخص ذہین ہے۔ اور دوسری بات، ذہانت صرف ایک قسم کی نہیں ہوتی، ذہانت بیسیکلی 9 قسم کی ذہانتیں ہوتی ہیں۔ اس کے بارے میں آلریڈی ویڈیو بنا چکا ہوں، آپ کو آئی بٹن کے اوپر آئی بٹن میں جو ہے وہ مل جائے گی اور وہاں پہ جا کے آپ چیک کر سکتے ہیں کہ ذہانتیں بیسیکلی 9 قسم کی ہوتی ہیں، 9 طرح کی ذہانتیں ہوتی ہیں۔ اور اس تھیوری کو تھیوری آف ملٹیپل انٹیلیجنس کہتے ہیں۔ اس کی آلریڈی 2 ویڈیوز میں اپلوڈ کر چکا ہوں۔ اگر آپ کو شوق ہے، آپ جاننا چاہتے ہیں کہ وہ ذہانتیں کون کون سی ہیں، تو آپ آئی بٹن پہ جا کے کلک کر لیں، آپ کو انشاءاللہ وہ ویڈیوز مل جائیں گی۔ امید کرتا ہوں آپ کے لیے یہ ویڈیو کافی ہیلپ فل رہی ہوگی اور اس سے کافی بینیفٹ آپ کو ملا ہوگا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر سے آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔